तामिल रेडियो क्विज की उर्दू नशियात से आप नित नए प्रोग्राम सुनते रहते हैं। और आप क्या सुनना चाहते हैं? अपनी आरा से हमें जरूर आगाह कीजिए। खतूत लिखने के लिए हमारा पता है रेडियो कुवैत उर्दू सर्विस, पोस्ट बॉक्स नंबर 397 यानी 397, सफ़ात 13004 कुवैत। मोबाइल के जरिए SMS इस नंबर पर कीजिए 99958246 99958246। हमारा ईमेल एड्रेस है urdu@media.gov.kw। फेसबुक पर www.facebook.com/RK उर्दू पर आकर हमारे दोस्तों की फहरिस्त में शामिल हो जाइए। और फेसबुक पर ही हमारे पेज रेडियो कुवैत उर्दू सर्विस को लाइक करके हमसे राब्ता कर सकते हैं। सुनते रहिए रेडियो कुवैत की उर्दू नशियात। रेडियो कुवैत की उर्दू नशियात से हम पेश करते हैं हफ्तावार प्रोग्राम आज के मेहमान। जिसमें शामिल तमाम अफराद का अज़्म है कि मिली मोहब्बत तो आसमानों से तोड़ लाएंगे हम सितारे, मिली मोहब्बत तो आसमानों से तोड़ लाएंगे हम सितारे, हमारे अज़्म जुनू से शायद कोई भी वाकिफ अभी नहीं। अदबी, समाजी और तफरीही सरगर्मियों से ताल्लुक़ रखने वाले कुवैत की नामवर शख्सियात से मुलाकात। कुवैत में होने वाली उर्दू अदब की महफिलों की एक झलक और बहुत बहुत कुछ जो आप सुनना चाहते हैं, सिर्फ और सिर्फ आज के मेहमान में। अस्सलामुअलैकुम, खुशामदीद। प्रोग्राम आज के मेहमान में आपकी मेज़बान निदा मिर्ज़ा, साथी अनाउंसर रज़िया अशरफ, साउंड इंजीनियर बरकत खान और अबू बकर पायोली के साथ हाजिर हैं। आप सबको खुशामदीद कहते हैं और अपने मेहमानों को भी वो कहते हैं कि दुनिया बदल रही है ज़माने के साथ साथ, अब रोज़ रोज़ देखने वाला कहाँ से लाएं। तो जनाब, रोज़ रोज़ देखने वाला हमने आज अपने स्टूडियो में मदऊ कर लिया है। वो कहते हैं कि ये ज़िंदगी नहीं है। ये जुमला क्यों कहा गया और हमारे मेहमान के ज़ुबान से ये जुमला क्यों अदा हुआ का सोचकर जुनूबी कोरिया से निकलने वाला एक जोड़ा जो कि आज हमारे स्टूडियो में मौजूद है, और उन्होंने ये कहा कि ये ज़िंदगी नहीं है, और फिर वो निकले सफ़र पे और दुनिया की सैर करने निकले। पाकिस्तानी नज़ात पार्क ह्यूमन जो कई सालों से जुनूबी कोरिया में मुकीम है, और सेहत के मसले के बाद उनके जुबान से याद हुआ ये जिंदगी नहीं है। फिर उन्होंने अपनी अहलिया के साथ प्लान किया कि क्यों ना वर्ल्ड टूर पे निकला जाए। तो हम सबसे पहले अपने स्टूडियो में पार्क और शीन को खुशामदीद कहते हैं और अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वालेकुम अस्सलाम। आपने बहुत हमारा अच्छा तारुफ कराया है, और मैं अपने सारे सुनने वालों को और नाजरीन को, देखने वालों को बहुत बहुत सलाम पेश करता हूँ, और साथ में कुवैत रेडियो और जो है उर्दू सर्विस वालों को भी मैं बहुत बहुत शुक्रिया कहता हूँ कि उन्होंने हमें ये शरफ बख्शा और हमें ये एहसास बख्शा है। ये मेरे लिए बहुत ऑनर की बात है। बहुत शुक्रिया पार्क। ये वो लोग हैं जो कि हिम्मत नहीं हारते जिंदगी से और उनको जस्तजू रहती है कुछ ना कुछ करने की। तो आज हम पार्क और शीन से कुछ गुफ्तगू करेंगे और यकीनन आपको इनकी कहानी सुनकर बहुत दिलचस्पी पैदा होगी और एक मोटिवेशन तो जरूर मिलेगा कि ऐसे भी लोग हैं जो दुनिया घूमने निकले हैं। सबसे पहले पार्क साहब, आप बताइएगा बाय प्रोफेशन आप क्या हैं?
जी, हमारा कारोबार है साउथ कोरिया के अंदर एग्रीकल्चर और लाइव स्टॉक का। और वैसे आप किस मुल्क से हैं? आपका ताल्लुक किस मुल्क से है? आई वॉज बोर्न इन पाकिस्तान। मेरे मदर फादर पाकिस्तानी हैं। अच्छा। और मुझे कोरिया के अंदर 33 ईयर्स हो गए। ओह माय गॉड, क्या बात है, 33 ईयर्स कोरिया में हो गए आपको। तो आपको तो कोरियन लैंग्वेज बहुत अच्छी आती होगी। जी, मैं कोरियन बोल सकता हूँ, लिख सकता हूँ। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छा है। तो अपनी अहलिया का तारुफ कराइए जरा पार्क साहब। हाँ, ये मेरी वाइफ हैं, शिन हासन इनका नाम है, और ये बहुत अच्छी हैं और ये उर्दू अभी सीख रही हैं। इनको उर्दू इतनी नहीं आती है, लेकिन ये चाइनीज़ बोल सकती हैं थोड़ी बहुत और कोरियन में बात कर सकती हैं। अरे वाह, तो शीन को कोई एक आध लफ्ज उर्दू के आते? जी हाँ, ये जिस तरह ये कह सकती हैं अस्सलामु अलैकुम, आपका क्या हाल है? शीन, माइक ओवर टू यू। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? थैंक यू शीन, इट वाज नाइस लिसनिंग टू शीन। और उन्होंने उर्दू बोलने की कोशिश की, उर्दू सीख रही हैं, ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। इसीलिए आज हमने उर्दू बोलने वालों को और दुनिया घूमने वालों को अपने स्टूडियो में मदऊ कर लिया है। तो पार्क साहब, ये बताइए कि 5 महीने पहले आपने प्लान किया वर्ल्ड टूर पर निकलने के लिए, इज इट राइट? जी, 6 महीने पहले, सॉरी, अच्छा। 6 महीने पहले हमने ये स्टार्ट कर दिया। इससे पहले 2 महीने पहले हमने प्लान किया था कि ये कोई जिंदगी नहीं है, और मेरे हार्ट के 2 ऑपरेशन हो चुके थे 1.5 साल के अंदर। तो फिर मैंने ये कहा, ये रुपया पैसा ये कारोबार सब इधर ही रह जाना है, क्यों ना हम दुनिया को देखें, लोगों को देखें जाके, और क्या है दुनिया का रंग। सही। तो हम लोग अभी दुनिया के अंदर निकले हुए हैं, और कोयत में हमारा ये 13वीं कंट्री है, और 6 माह हो चुके हैं हमें विजिट करते हुए। अच्छा पार्क साहब, कौन कौन सी कंट्रीज अब तक आप घूम चुके हैं, हमारे सामीन जानना चाहेंगे। हाँ, हमने अपने सफर का आगाज किया था 2023 5वें महीने की 2 तारीख को कोरिया से बाई शिप, क्योंकि बाई रोड कोई भी मुल्क नहीं रखता, सिर्फ नॉर्थ कोरिया है, वहां से वो रास्ता नहीं देते हैं साउथ कोरिया को। तो हम बाई शिप गए थे रशिया व्लादिवोस्तोक, वहां से हमने स्टार्ट किया था। अच्छा, वेरी नाइस। तो जी बोलिए। और व्लादिवोस्तोक से फिर हम लोग चले गए थे मंगोलिया और कजाकिस्तान। अरे वाह, तो आपको कैसा लगा जब आपने इब्तिदा की सफर की, जब आप फर्स्ट टाइम निकले सफर पे बाई कार अपनी गाड़ी लेके? और माशाल्लाह से आपकी तो गाड़ी भी बहुत बड़ी ह्यूज गाड़ी है, जिसमें आप आराम भी फरमा सकते हैं, खाना पीना भी कर सकते हैं। तो आपको कोई मतलब परेशानी हुई, घबराए शुरू में जब पहले एक मुल्क से दूसरे मुल्क सफर किया तो? हाँ, बेसिकली असल में थोड़ा सा एक आदमी जो है वो डबल माइंडेड होता है कि मैं किस तरीके से वहाँ पर ड्राइव करूँगा। मैंने इससे पहले सिर्फ कोरिया में ही ड्राइव की थी, मैंने पाकिस्तान भी जाता था, मैं ड्राइव नहीं कर सकता था, बड़ी खतरनाक, मुझे डर लगता था। अच्छा। हाँ, लेकिन जब मेरी सेहत इस तरह हुई, मुझे 2 अटैक हो गए, तो मैंने बोला दुनिया मतलब मेरे लिए तो अगर मैं हिम्मत नहीं करूंगा तो फिर ये सब किस तरीके से होगा, और कौन करेगा ड्राइव। तो फिर मैंने हिम्मत करी। जब मैंने व्लादिवोस्तोक में पहली दफ़ा ड्राइव की तो यकीन करें कि मैं थोड़ा सा, मेरी टांगें कांप रही थी 5 मिनट तक, लेकिन अच्छा। उसके बाद फिर मैंने हिम्मत की, और फिर मुझे इतना कॉन्फिडेंस आ गया, अब मैं बिल्कुल आराम से पूरी दुनिया में जहाँ भी जाऊँ आराम से ड्राइव कर सकता हूँ, नो प्रॉब्लम। अच्छा, आपने अपने हार्ट इश्यू के बारे में बात की है, उसमें आपने आपके बहुत सारी तहरीरों में भी ये नोटिस हुआ है कि आपको हार्ट प्रॉब्लम था। इस हवाले से थोड़ी सी रोशनी डालिएगा कि क्या हुआ आपको। हाँ, इससे पहले आप यकीन कीजिए ना, मुझे कोई भी बीमारी नहीं थी। हम लोग कोरिया के अंदर बहुत हार्ड वर्क करते हैं, 14-14 घंटे 12-12 घंटे काम करते हैं, और कोई छुट्टी नहीं करते हैं हम लोग। हफ्ता इतवार हमारा कोई ईद बकरीद कोई छुट्टी नहीं है। हमारा काम इस तरीके से है, लाइव स्टॉक का और एग्रीकल्चर का। अच्छा। तो जब ये मेरा ना मुझे कोई ब्लड प्रेशर है, कुछ भी नहीं था, और अचानक मेरा सांस फूलने लगा और मैं काम बिल्कुल नहीं कर सकता था, और मैं गिर गया। तो फिर हॉस्पिटल लेकर गए तो उन्होंने कहा इनको हार्ट अटैक हुआ है और आप इनका ऑपरेशन कराइए। फौरन ऑपरेशन कराया, थोड़ा सा फर्क पड़ा, लेकिन फिर उसके बाद मुझे दोबारा प्रॉब्लम हुई, तो फिर 2 ऑपरेशन हो चुके हैं 1.5 साल में मेरे। 1.5 साल में 2 ऑपरेशन? ओह माय गॉड, आप बहुत हिम्मत के माशाल्लाह से आपने। और फिर उसके बाद आपने सोचा ये जिंदगी नहीं है, बस इतने लंबे सफर पे, दुनिया के सफर पे निकल आया आप। हाँ, जब आदमी को सामने कुछ भी नज़र नहीं आए तो वो कहता है कि मैंने कुछ करना है। अपने अंदर मैंने ठान लिया था कि मैं 80 कंट्रियाँ करूँगा। हमसे हमारे साथ 2 टीमें और आई थी, उन्होंने 1-1 साल का बाई रोड का प्लान बनाया था, लेकिन वो 4-4 महीने के बाद दोबारा वापस कोरिया में चले गए। ओह माय गॉड, माशाल्लाह। और आप अभी तक सफर पे हैं?
हाँ, ये जब इंटरनेशनल रूट के ऊपर निकलते हैं तो बहुत सारी हर्डल्स आपके सामने खड़ी होती हैं जो आपका रास्ता रोकने के लिए तैयार खड़ी होती हैं, लेकिन आदमी को हिम्मत नहीं हारना चाहिए। मैं आपके सामने मौजूद हूँ, आप मुझे देख लीजिए, मैंने हिम्मत की है। तो जो हिम्मत करता है कामयाबी उसी के कदम चूमती है। वाह, क्या बात कही, जो हिम्मत करता है कामयाबी उसी के कदम चूमती है। बहुत ही जबरदस्त बात की। अच्छा पार्क साहब, ये बताइए कि आपने 2 साल के अंदर 80 कंट्रियों को कवर करने का प्लान किया है अभी, और अभी तक इनमें से कितनी कंट्रीज आप निकल चुके हैं 6 महीने के अंदर अंदर? हाँ, असल में 13 कंट्रियाँ, ये कुछ भी नहीं है 6 महीने के अंदर। बेसिकली हुआ ये था कि हमारी गाड़ी का जो टायर था वो ब्लास्ट हो गया, फट गया और गाड़ी उलट गई। और जब गाड़ी उलट गई तो इसके पार्ट्स जो हैं वो सिर्फ कोरिया के अंदर ही मिलते हैं। ये अभी लेटेस्ट मॉडल आया है दुनिया के अंदर, इसकी जो है वो टेक्नोलॉजी वो किसी को अभी पता नहीं है। तो वो सही करने में बहुत टाइम लग गया, 1.5 महीने से ज़्यादा इसको गाड़ी को सही करने में लग गया। तो हम ज़्यादा मतलब सफ़र नहीं कर सके, गाड़ी वहीं खड़ी रही थी। तो ये प्रॉब्लम आई जिसकी वजह से हम ज्यादा नहीं जा सके। आगे जो कंट्रियां हैं वो छोटी छोटी कंट्रियां, जैसे यूरोप की 26 कंट्रियां, वो छोटी छोटी सी हैं, वो जरा जल्दी हो जाएंगी तो इजी हो जाएगा। तो पार्क साहब, आपकी गाड़ी उलट गई, टायर का ब्लास्ट हो गया और आप दोनों हस्बैंड वाइफ, तो आप लोगों को कोई परेशानी नहीं आई? आप हार्ट पेशेंट भी हैं आप, तो किसी ने मदद की? किस तरीके से आपने उसको रेस्क्यू किया अपने इस एक्सीडेंट को? हाँ, हुआ ये था कि हम काजाकिस्तान में जा रहे थे और गाड़ी की स्पीड होगी तकरीबन 80 और हाईवे के ऊपर थे, बड़े बड़े ट्रक चल रहे थे, बहुत खतरनाक था और गर्मी थी थोड़ी, रोड मतलब गर्म हो जाते हैं। तो वो पुलिस ने बताया कि इसके अंदर हवा थोड़ी सी ज्यादा थी जिसकी वजह से ये टायर, हमने उनको बताया ये टायर बिल्कुल हम बहुत आला क्वालिटी के डलवा कर आए थे, ये क्या हुआ है। तो रोड थोड़ा सा खराब भी था तो गाड़ी उलट गई। तो किस तरीके से कहते हैं कि फरिश्ते मदद करते हैं। यकीन जानिए कि ऐसे सामने से मुखालिफ सिमत में जो गाड़ियां जा रही थी उन्होंने ब्रेक लगाए और हमारी गाड़ी को उन्होंने सब ने मिलकर धक्का मार के उसको सीधा कर दिया। पुलिस आ गई विदिन 2 and 3 मिनट्स में और उन्होंने एक ट्रक को कहा कि इनकी गाड़ी को जल्दी से साइड में लगाओ ताकि ये बीच दरमियान के अंदर हमारी गाड़ी यूं उल्टी हुई पड़ी हुई थी, लेकिन हमें किसी को चोट नहीं लगी, ये बहुत अच्छा हुआ। और गाड़ी को जब सीधा किया तो गाड़ी को हल्की फुल्की से खराशें आई हुई थी और जो भी देखता था वो ये कहता था ये गाड़ी उल्टी नहीं है, आप गलत बयानी कर रहे हैं, लेकिन थोड़ी सी खुरचें आई हुई थी। तो मतलब फरिश्तों ने, मैंने अभी आपको कहा ना कि फरिश्ते मदद करते हैं, तो इस तरीके से बेशक वो कहते हैं ना सामीन कि एक नजर का फसाना है दुनिया, एक नजर का फसाना है दुनिया, 100 कहानी है एक कहानी से। तो ये भी एक कहानी है और इसके अंदर कितनी कहानियां हैं ये आज हमें पार्क और शीन हमारे साथ मौजूद हैं। आपको ये बता दें कि पार्क और शीन दोनों मियाँ बीवी हैं और ये दोनों वर्ल्ड टूर पे निकले हैं। और जैसा कि पार्क साहब ने कहा कि उनको 2 हार्ट अटैक हो चुके हैं और 2 बार उनका ऑपरेशन भी हो चुका है और गाड़ी चलाने से वो डरते थे और उन्होंने उस डर पर अपने काबू पाया और उन्होंने गाड़ी चलाई। और जब पहली बार गाड़ी चलाई तो उनकी टांगें कांप रही थी और उसके बाद फिर अब माशाल्लाह से वो मुस्तकिल सफर पे हैं और दुनिया के सफर पे। यही हिम्मत चाहिए आगे बढ़ने के लिए और काम करने के लिए। जी पार्क साहब, आप इतनी मुश्किल में इतनी अपनी सेहत के हवाले से निकले तो कभी ये नहीं फील होता कि मैंने ये क्यों स्टांस उठा लिया वर्ल्ड टूर पे निकलने का, इससे बेहतर था मैं घर में रहता? कभी ऐसा ख्याल नहीं आया? हाँ, जिसने कुछ करना होता है वो घर पे नहीं बैठते हैं, वो बाहर आते हैं। अरे वाह, क्या बात कही है, जिसने कुछ करना होता है वो घर पे नहीं बैठते, वो बाहर आते हैं। बहुत जबरदस्त। तो जनाब ये बताइए बेलेला क्या है? हाँ, बलीला एक छोटी शरारती बच्ची का नाम है। अच्छा। पाकिस्तान में, इंडिया में छोटी सी फराक पहनी हुई होती है और खेलती हुई 2 चुटियाँ उसकी होती हैं और हिलती जुलती जाती है गाना गाती हुई। तो हमारी गाड़ी को मैंने वो जब करैक्टर देखा तो मुझे ये ख्याल आया हमारी गाड़ी क्योंकि बड़ी गाड़ी है, कैंपिंग वैन है, हमारा पूरा घर रखा हुआ है, उसका फ्रेम छोटा है और बॉडी बड़ी है, तो वो जब चलती है हल्का सा भी गड्ढा आ जाता है वो हिलती है इस तरह ना, तो ऐसा लगता है कि ये डांस कर रही है। ओह क्यूट। तो इस तरीके से हमारी तो आपने उस बच्ची को, उस हिलती जुलती नाचती बच्ची का नाम जो बेलेला था, आपने अपनी गाड़ी को वो नाम दे दिया, तो आपकी बेलेला अब ठीक है? जी बिल्कुल ठीक है और बड़ी शरारतें करते हुए और रोडों पर जाती है। अरे वाह क्या बात है। जनाब बेलेला भी शरारती करती है, सही है। तो अच्छा, मिडिल ईस्ट में आप अभी कुवैत में आ गए, तशरीफ ले आए हैं, तो यहाँ से अब कहाँ आगे आपका सफर है? इंशाल्लाह हम यहाँ से जो है सऊदी अरब जाएंगे और उसके बाद हम जाएंगे बहरीन और कतर।
اچھا, سعودی عرب میں آپ نے اپنے پلان میں لکھا ہے آپ کا عمرہ کرنے کا بھی ارادہ ہے؟ انشاءاللہ ضرور عمرہ کریں گے, مکہ منورہ جائیں گے اور مدینہ شریف جائیں گے انشاءاللہ. سبحان اللہ, انشاءاللہ ضرور. اور اپنے لیے بھی دعا کیجیے گا, اپنی صحت کے لیے بھی دعا کیجیے گا, ہیلتھ کے لیے, یہ تو بہت اچھا ہے. اچھا یہ بتائیے کہ سمندر کے ذریعے آپ نے جنوبی کوریا سے روس کا سفر کیا, تو اس میں کوئی آپ کو پریشانی پیش آئی, اور یہ گاڑی کیسے ارینج کیا آپ نے پھر؟ ہاں, اصل میں ہوتا یہ ہے کہ جب گاڑی کو شپنگ کراتے ہیں تو پیپر ڈاکومنٹیشن بہت ساری ہوتی ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ یہ سلنڈر اس میں سے نکال دیجئے. اب جیسے کہ ہمارا فریج نہیں چل رہا, اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اندر انہوں نے گیس سلنڈر نکال دیا. اب گیس سلنڈر نکال دیا, اس کے جو نوزل ہیں اور اس کی جو وہ اس میں فٹ نہیں ہو رہا, تو یہ پرابلمز آ جاتی ہیں. پھر ہم نے ایک چھوٹا سا منی ایک فریج اپنے پاس رکھا ہوا, اس کے اندر برف ڈال کے پھر ہم چلتے ہیں. تو اس طریقے سے گزارا کر رہے ہیں. تو شپنگ کے اندر تھوڑی سی پرابلم آتی ہے. شپنگ آج کل بہت زیادہ مہنگی ہوئی ہے, اور بہت ٹائم لگتا ہے شپنگ سے باہر گاڑی کو نکالنے کے لیے. تو یہ بہت سارے ایشوز ہیں جو ہم نے پورے کیے ہیں, اور آج ہم یہاں کویت میں پہنچ چکے ہیں. کویت کا سفر کیسا لگا, اور کون کون سے اب تک آپ ڈیسٹینیشنز پہ جا چکے ہیں یہاں پر؟ ہاں, کویت اصل میں بہت خوبصورت ملک ہے, اور بہت پیار کرنے والے لوگ ہیں, اور جو بھی ہمیں دیکھتے ہیں, ہماری گاڑی کو دیکھتے ہیں, وہ ہمارے ساتھ فوٹوگراف لیتے ہیں اور بڑا خوش ہوتے ہیں کہ آج دن تک مطلب اس طریقے سے گاڑی پر آنا اتنا ایزی نہیں ہے کویت کے اندر. بالکل. جی. اور ہم ابھی یہاں پر جو ہے کویت کے اندر کویت ٹاور میں جا چکے ہیں, اور جو یہاں کی جامع مسجد ہے, گرینڈ ماسک, وہاں مسجد الکبیر, جی مسجد الکبیر, اور اس کے علاوہ یہاں پر جو آرٹ گیلری ہے, یہاں پر آج وہاں پر پینٹنگز کے جو آرٹسٹ آئے ہوئے ہیں پاکستان کے اور کویت کے, اور سفیر پاکستان عزت مآب وہ بھی تشریف فرما تھے وہاں پر, اور ایکسیلنسیز بہت ساری وہاں پر تشریف فرما تھیں, اور انہوں نے ہمارے ساتھ بہت سارا پیار دیا ہے, اور ہمارے ساتھ بہت سارے فوٹوگرافس لیے ہیں, اور بہت ساری نیوز چینلز وہاں پر آئے ہوئے تھے. انہوں نے ہمیں کہا ہے کہ ہم آپ کی نیوز بنائیں گے. تو بہت پیار کیا ہے. کویت کے لوگ بہت پیارے ہیں, اور یہاں آ کر ایسا لگتا ہے کہ یہ میرا دوسرا گھر ہے. ارے واہ. تو یہاں کا جو ٹریڈیشن ہے, کلچر ہے کویت کا, اس سے تو آپ نے دیکھ لیا ہوگا ان چند دنوں میں. کتنے دن ہو گئے آپ کو ویسے کویت میں؟ ہاں, ہمیں 6 روز ہیں یہاں پر کویت کے اندر, اور ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے کہ ہم اپنے کوریا میں گھوم رہے ہیں. اسی طریقے سے بلڈنگ ہے. میں اپنی وائف کو کہہ رہا تھا جیسے ہمارا پوسان ایک بڑا سٹی ہے, وہاں پر ہیوندے ایک جگہ ہے, اسی طریقے سے روڈ بنے ہوئے ہیں, اور سی سائڈ ہے, بالکل سیم. ہمیں اس طرح نہیں فیل ہو رہا کہ ہم کہیں اور گھوم رہے ہیں کسی غیر ملک میں. ہم ایسا فیل ہو رہا ہے جیسے ہم کوریا میں گھوم رہے ہیں. ارے واہ. تو یہاں کا کلچر اور ٹریڈیشن کیسا لگا آپ کو؟ ٹوٹلی عربک. ہاں, عربک کلچر کیونکہ اسلامک, کیونکہ ہم نے بچپن سے سیکھا ہوا ہے, دیکھا ہوا ہے, تو اتنا ہمیں فیل نہیں ہو رہا کہ ہم جو ہے وہ اسی طریقے سے اپنا جیسا ماحول لگ رہا ہے. بالکل صحیح بات ہے. تو یہ بتائیے کہ یہاں کی جتنے بھی ڈیسٹینیشنز ہیں, جیسے سمندر ہے یا اور کسی جگہ پر آپ گئے ہوں گھومنے کے لیے, اور آپ کو کیسا محسوس ہوا یہاں کے ویدر کے حوالے سے؟ کیونکہ ٹھنڈ تو ابھی تک اتنی زیادہ یہاں نہیں آئی ہے. جی, یہاں پر ٹھنڈ نہیں آئی ہے, اور بہت پیارا موسم ہے. جو مجھے حیران کرنے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پر سورج بہت جلدی غروب ہو جاتا ہے. اور آپ کو یہ بتاؤں, آپ لوگوں کے لیے میں شاید ایک بالکل آپ کی نالج کے لیے, اضافے کے لیے, کہ رشیا کے اندر میں حیران ہو گیا کہ وہاں پر سورج بہت دیر سے غروب ہوتا ہے, حالانکہ بہت ٹھنڈا ملک ہے. جب ہم وہاں 5ویں اور 6 مہینے کی آپ کو بات بتا رہا ہوں, تو سردی ہوتی ہے اس ٹائم وہاں پر, تو لیکن رات کے 10 بجے تک اجالا تھا وہاں پر. یہ میرے لیے ایک حیران کن بات ہے. اور دوسری یہاں پر اب مجھے حیران کن بات کویت میں کہ یہاں پر سورج بہت جلدی غروب ہو جاتا ہے. ارے واہ. یہ اچھا, کویت کی سب سے اچھی بات کیا لگی آپ کو؟ ہاں, کویت کے لوگ بڑے پیارے لوگ ہیں, بڑے محبت کرنے والے لوگ ہیں, اور جہاں پر بھی جائیں وہ پانی پیش کرتے ہیں, چائے پیش کرتے ہیں, اور تصویریں بنواتے ہیں. یہ چیزیں مجھے بہت انسپائر کری ہیں. واہ, بہت اچھی بات ہے. اچھا پارک, یہ بتائیے آپ کی وائف آپ کے ساتھ ہے. وائف تو ویسے ہی لائف پارٹنر اور آپ کے مطلب اٹس آل لائک لائف پارٹنر بھی ہیں آپ کی, سب کچھ ہی ہوتی ہے وائف. تو آپ کے ساتھ سفر میں وہ ساتھ ہیں, تو آپ کو کیسا لگتا ہے؟ ایک فرینڈلی ماحول ہے, یا آپ کو وہ ہیلپ بھی کرتی ہیں, ساتھ ساتھ آپ کو کافی سپورٹ کرتی ہیں اس چیز میں؟ ہاں, یہ میرا ماشاءاللہ بہت خیال رکھتی ہیں, بہت اچھی ہیں. اور انہوں نے جب میرے سے شادی کری تو میں نے ان کو بتایا کہ ہمارا اسلامی کلچر ہے, اگر آپ
پسند کریں گی شادی کرنا تو سب سے پہلے آپ کو اسلام قبول کرنا پڑے گا. تو انہوں نے اسلام قبول کیا. پھر کیونکہ اتنی جلدی ہماری شادی ہوئی تھی تو انہوں نے کہا کہ میں تھوڑا سا ریڈ کروں گی پہلے اسلام کو. پھر انہوں نے اسلام کو سیکھا 2 سال تک. پھر اس کے بعد انہوں نے نماز شروع کری ہے. اب یہ قل ہو واللہ احد ان کو پوری آتی ہے, الحمد شریف ان کو آتی ہے, یہ نماز پڑھتی ہیں میرے ساتھ 5 وقت کی, رمضان کے روزے رکھتی ہیں, اور گاڑی چلانے میں میرا ساتھ اس طریقے سے دیتی ہیں کہ جب میں گاڑی کو, کیونکہ ہماری گاڑی بڑی ہے اور بہت اونچی ہے, تو پیچھے سے یہ دیکھتی ہیں اور مجھے بتاتی ہیں لیفٹ پہ لگائیے, رائٹ پہ لگائیے. تو یہ میرا اور میری پوری گائیڈ کرتی ہیں. اور میری دوائیوں کا خیال رکھتی ہیں کہ یہ چیز آپ کولا مت پیو, آپ کی صحت کے لیے اچھا نہیں ہے. تو جوس ہم 100% جو ہے انار کا یہ مجھے بنا کر دیتی ہیں, اور میرے ساتھ بہت کوپریٹو ہیں اور بہت اچھی ہیں. Okay, Sheen, you would like to say something about your husband? 사랑한다고. I love you. I love you کہہ رہی ہے. چلو that's nice, کیونکہ شین ابھی اردو سیکھ رہی ہیں, لیکن انہوں نے اس وقت لائیو پروگرام میں اپنے شوہر کے لیے ایک محبت کا چھوٹا سا ایک جملہ کہا جو کہ ہمیں اچھا لگا. اور یہ بتائیے کہ جناب کویت سے آپ اب نکلیں گے مڈل ایسٹ کی طرف, باقی کنٹریز میں بھی آپ, تو سب سے پہلے آپ سعودی عرب جائیں گے, پھر اس کے بعد آپ کا بحرین کا ارادہ ہے. ٹرکی کے بارے میں آپ نے کافی کچھ کہا ہے اپنے انٹرویوز کے اندر, اس حوالے سے تھوڑی سی روشنی ڈالیں کہ ٹرکی میں آپ کا سفر کیسا رہا. ہاں, ٹرکی اصل میں بہت بڑا ملک ہے اور وہ ایشیا اور یورپ دونوں کو بلانگ کرتا ہے. تو وہاں پر ملٹی نیشنل جو ہے وہ مجھے کلچر دیکھنے کو ملا ہے, جو مجھے بہت اچھا لگا کہ وہاں پر ایشینز کلچر بھی ہے اور یورپین کلچرز بھی ہے. تو وہاں پر جتنی بھی بڑی بڑی مسجدیں تھیں, بلو موسک ہم دیکھ کر آئے ہیں, آیا صوفیہ ہم گئے ہیں, اور وہاں پر جتنے بھی مطلب سی سائٹ ہیں, جو مشہور جگہیں, ان کے کھانے, ان کی نیوز ہماری بہت ساری بنی ہیں. بہت پیار کرنے والے لوگ ہیں اور بہت اچھا ویدر ہے وہاں پر, بہت اچھا لگا ہے. اور ہم بڑا سیفلی مطلب وہاں پر ہم نے سفر کیا ہے, کوئی پرابلمس نہیں بنی. ویری نائس, یہ تو بہت اچھی بات ہے. تو پارک, ہمارے سامعین جاننا چاہیں گے کہ کویت کے بعد اور آگے مزید آپ کی کیا فیوچر پلانز ہیں گھومنے کے حوالے سے؟ ہاں, بقایا جو ہیں ہم نے یہ ٹوٹل پلان کیا تھا کہ ہم تقریباً 2.5 لاکھ کلومیٹر جائیں گے پوری دنیا کے اندر, اور پورا ایشیا گھومیں گے, پورا مڈل ایسٹ گھومیں گے, اور افریقہ جائیں گے, یورپ جائیں گے, اور اس کے بعد جو ہے ہم آسٹریلیا ریجن میں جائیں گے. تو یہ سارا ہم نے جو پروگرام کیا تھا ہم اسی حساب سے جا رہے ہیں. اگر میری جو ہے صحت نے ساتھ دیا اور کوئی بڑی ہرڈس نہیں آئی جو میں عبور نہیں کر سکتا ہوں, تو نہیں تو میں پورا اللہ کے اوپر بھروسہ ہے اور کانفیڈنس سے انشاءاللہ ہم کریں گے, اور آپ لوگوں کی دعاؤں سے انشاءاللہ ضرور کریں گے. ضرور انشاءاللہ. پارک, اپنی فیملی کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں ہمارے لسنرز کو, کون کون ہے آپ کی فیملی میں وائف کے علاوہ؟ جی, ہماری فیملی جو ہے بہت بڑی ہے ماشاءاللہ. پاکستان کے اندر مجھ سمیت 5 بھائی ہیں اور 7 سسٹر ہیں ہماری. اور والد صاحب میرے فوت ہو گئے, ان کو بھی 2 اٹیک ہوئے تھے, تیسرے اٹیک میں وہ اس دنیا سے چلے گئے تھے. اور میری والدہ حیات ہیں ماشاءاللہ, اور وہ میرے لیے دعا گو رہتی ہیں ہمیشہ. یہ تو بہت اچھی بات ہے. تو پارک, یہ بتائیے کہ نا کبھی مایوسی نہیں ہوتی کہ ہے نا مجھے کیوں ہارٹ اٹیک ہو گیا, یا مجھے ایسی کیوں صحت کے حوالے سے تکلیف ملی؟ جی ہاں, اس ٹائم میرے آنسو نہیں یار, لیکن کوئی بات نہیں ہے, انشاءاللہ I will do it. انشاءاللہ you will do it. اور آپ نے اتنی ہمت کی ہے اپنی طبیعت کے خرابی کے باوجود, اور آپ سفر پہ نکلے ہیں, اور آپ دیکھیے گا پوری دنیا گھومیں گے. اچھا یہ بتائیں, دنیا گھومنے کے بعد کیا پلان ہے آپ کا؟ ہاں, دنیا گھومنے کے بعد میرا یہ ہے کہ ہمیں اتنے اچھے دوست ملے ہیں اور اتنے گفٹ دیے ہیں اور اتنی نیوزیں بنی ہیں, اور جب ہم کوریا میں جائیں گے تو ہمارے تقریباً 50 چینلز انٹرویوز کریں گے. تو وہ ایک میرے لیے یادگار لمحے ہیں جو میں کبھی نہیں بھلا سکتا, اور بس میں ان کو دیکھ کر خوش ہوتا رہوں گا, اور آپ سب لوگ ہمارے ساتھ ہوئیں گے. میں آپ کے لیے دعا کہوں گا, آپ لوگ بھی میری صحت کے لیے دعا کہوں گے. بالکل ضرور, ہم دعا کریں گے. بالکل. اچھا پارک, یہ بتائیے کہ کوئی ارادہ ہے گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں آنے کا؟
جی انشاءاللہ میں نے وہاں رابطہ کیا تھا اور میں نے جو ہے قازقستان میں کوشش کری تھی کہ میں وہاں پر ریکارڈ بناؤں، لیکن وہاں کی منسٹری آف انٹیریئر نے اور منسٹری آف ٹورزم نے تھوڑا سا مجھے جو ہے وہ اچھا رسپانس اگر دیتے تو میں لازمی کرتا، اور انشاءاللہ کسی اور ملک میں مجھے رسپانس ملا تو میں انشاءاللہ ضرور بنا سکتا ہوں۔ واہ بہت کہتے ہیں نا پارک صاحب کی زبانی مجھے ایک شعر یاد آ گیا، دیکھو دنیا ہے دل ہے، دیکھو دنیا ہے دل ہے، اپنی اپنی منزل ہے۔ تو یقیناً پارک صاحب کی یہ جو خواہش ہے، یہ جو دنیا دیکھنے کی ان کی جستجو ہے، امید کرتے ہیں کہ ان کی منزل آسان سے آسان تر ہو اور یہ جو چاہتے ہیں وہ ان کو سب کو جو بھی چاہتے ہیں ان کو ملے۔ اچھا پارک یہ بتائیے کوئی ایسی خواہش جو ابھی تک پوری نہیں ہوئی ہو آپ کی؟ نہیں الحمدللہ میری کوئی ایسی خواہش، ویسے تو خواہشیں بے شمار ہیں، لیکن آدمی اگر قناعت پسند ہو تو زندگی آسان ہو جاتی ہے۔ تو میں نے یہ سوچا ہے کہ میں اپنی آسان زندگی گزاروں گا، کیوں میں خواہشوں کے پیچھے اپنے آپ کو باندھ کے رکھوں۔ واہ یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ تو جناب یہ بتائیے کہ آپ کی وہ کون سی عادت ہے جو آپ کو بالکل بھی نہیں پسند؟ ہاں میں اصل میں ریسٹ کرنا بہت کم پسند کرتا ہوں۔ میری بیوی بس مجھے یہی کہتی ہیں آپ بہت کم سوتے ہو، آپ کی صحت کی وجہ سے یہ چیز ہے۔ میں کام جب تک ختم نہیں ہوتا چاہے رات کے 2 بج جائیں، میں کورینز آپ کسی سے بھی پوچھ لیجیے، دنیا کے اندر سب سے محنتی قوم ہے، دنیا کے اندر سب سے فاسٹر گروتھ کنٹری کوریا ہے۔ واو کیا بات ہے۔ تو جناب اب چلیں گے اپنے ریپڈ فائر سیکشن کی طرف اور پارک سے ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ ہم کچھ لفظ ان کو دیں گے اور جو فرسٹ تھاٹ ان کے مائنڈ میں آئے گا دیکھتے ہیں کہ وہ کیا ہوتا ہے۔ پارک ایک ریپڈ فائر سیکشن ہوتا ہے ہمارا، ایک گیم کی طریقے سے ہوتا ہے۔ میں آپ کو ایک ورڈ دوں گی، آپ کے پاس جو بھی فرسٹ تھاٹ آئے آپ ادھر ایک ورڈ میں اس کو ریپلائی کریں گے یا پھر ایک سینٹینس میں، ٹھیک ہے؟ دنیا۔ دنیا بہت خوبصورت جگہ ہے۔ واہ۔ وائف۔ شین۔ شین میرے لیے یہ میری پوری دنیا ہے۔ واو میرے لیے یہ میری پوری دنیا ہے، زبردست۔ دل۔ دل سے اچھی اور پاک جگہ کوئی نہیں۔ واو۔ پھول۔ پھول تو صرف گلاب کا ہی ہوتا ہے۔ کیا بات ہے۔ زندگی۔ زندگی صرف ایک دفعہ ملتی ہے، اس کی حفاظت کیجیے۔ ارے واہ۔ صحت۔ صحت سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے۔ بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ سفر۔ ٹریولنگ۔ ٹریولنگ آئی ایم لور ٹریولنگ۔ میوزک۔ میوزک میں بہت پسند کرتا ہوں۔ کس طرح کی میوزک پسند کرتے ہیں پار؟ ہلکا جو ہے وہ پاپ میوزک، زیادہ پاپ میوزک میں پسند نہیں کرتا، درمیانہ سا۔ اچھا ٹھیک ہے۔ کویت۔ کویت ایک چھوٹا لیکن بہت خوبصورت ملک ہے۔ پیسہ۔ پیسہ کوئی اہمیت نہیں رکھتا۔ ارے واہ، پیسہ کوئی اہمیت نہیں رکھتا۔ اچھا پارٹ، چلتے چلتے ہمیں یہ بتائیے کہ عزت، دولت، شہرت آپ کیسے ڈیفائن کریں گے؟ اگر عزت ہو تو دولت بھی آ جاتی ہے اور ہر چیز آ جاتی ہے، تو آدمی کو اپنا ایک معیار بنا کر چلنا چاہیے۔ اچھا پارک، آپ پوری دنیا گھومنے کے لیے نکلے ہیں اور ابھی آپ نے چند ممالک کو عبور کر لیا ہے اور باقی کی طرف آپ کو جانا ہے، تو یہ جو انسپریشن ہے جس نے آپ کو جگا کے رکھا ہے، جو آپ کو چلا رہی ہے، یہ آج کل لوگوں میں نہیں پائی جاتی، تو آپ کوئی پیغام دینا چاہیں گے ہمارے لسنرز کو، ہماری یوتھ کو، لوگوں کو، کہ کیسے اپنے آپ کو زندہ رکھا جائے؟ میں صرف یہی کہتا ہوں کہ کرگس کا جہاں اور ہے، شاہین کا جہاں اور، جنہوں نے اگر اپنے اندر ٹھان لیا، اگر ٹھان لیں تو سب کچھ کر سکتے ہیں، اور اگر لوگ کیا کہیں گے، میرے پاس پیسے نہیں ہیں، میرے پاس ٹائم نہیں ہے، میرے پاس علم نہیں ہے، میرے والد نے مجھے کیا دیا، اگر ان باتوں میں الجھے رہیں گے تو آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ بالکل، بہت اچھا پیغام دیا۔ ہمارے ساتھ سامعین اسٹوڈیو میں موجود تھے پارک اور شین، دونوں میاں بیوی ہیں، دونوں نکلے ہیں دنیا کے سفر پر، اور ہم سفر بھی ہیں اور دنیا کے سفر پہ بھی نکلے ہیں، اور یقیناً ہماری دعا ہے کہ ان لوگوں کو صحت کے ساتھ پورا جو ان کی خواہش ہیں وہ پوری کریں اللہ تعالیٰ، اور ان کا سفر آسان سے آسان تر ہوتا چلا جائے، اور اس کے بعد یہ پھر ایک اور نیا ٹارگٹ اپنی زندگی میں لے کر آئیں جس کو وہ عبور کر سکیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ
पार्क एंड शीन, आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ लाए। इसी के साथ हम आज के प्रोग्राम आज के मेहमान में इजाजत चाहेंगे। अगले हफ्ते हम दोबारा से एक नई मेहमान शख्सियत के साथ हाजिर होंगे। उम्मीद है आपको आज का हमारा शो बहुत अच्छा लगा होगा। हमें कमेंट सेक्शन में हमारे मेहमानों की हौसला अफजाई जरूर कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में लिख कर बताइएगा कि आज के हमारे मेहमान से आपको क्या सीखने को मिला। इसी के साथ इजाजत चाहते हैं अगले हफ्ते तक के लिए। अभी आप सुन रहे थे हफ्तावार प्रोग्राम आज की मेहमान। तरतीब और पेशकश निदा मिर्जा। साउंड इंजीनियर मोहम्मद बरकत खान। ये रेडियो कुवैत में इस वक्त रात के 9 GMT के मुताबिक शाम के 6 बजने वाले हैं। हमारी आज की नशिस्त खत्म होती है इंशाल्लाह कल कुवैत के वक्त के मुताबिक शाम के 7 और GMT के मुताबिक शाम के 4 बजे कुवैत और खलीज अरब के सामीन इस प्रोग्राम को मीडियम वेव 963 किलोहर्ट्ज पर सुन सकते हैं, जबकि कुवैत में हमारे सुनने वालों के लिए ये प्रोग्राम FM बैंड में 93.3 मेगाहर्ट्ज पर भी नश्र किया जाएगा। जुनूब मशरक़ी और जनूबी एशिया, बांग्लादेश, भारत और पाकिस्तान के सामीन इस प्रोग्राम को शॉर्ट वेव 19 मीटर बैंड में 15,540 किलोहर्ट्ज पर सुन सकते हैं। हम फिर हाजिर होंगे। उस वक्त तक के लिए रेडियो कुवैत की उर्दू नशरियात से आपकी मेज़बान निदा मिर्जा, साथ ही आंसर रज़िया अशरफ, साउंड इंजीनियर बरकत खान और अबू बकर पायोली और आज की हमारी मेहमान शख्सियतों को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।